आज आवाम की ज़रूरत से जुड़ा बुनियादी अशियाए फ़राहमी का एक हुकूमत पाकिस्तान का ऐसा इदारा जो आम शहरी की बुनियादी ज़रूरतों के तहफ़्फ़ुज़ का ज़ामन बना हुआ है। यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान के आज के इस स्टोर में हमने अचानक विज़िट करके ये साबित करना है कि हमारे अवाम जो हैं उनको महंगाई से निजात दिलाने के लिए मौजूदा हुकूमत की जो तरजीहात हैं और उनके दुखों के मदावे के लिए जो सूबा पंजाब के अंदर वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की कोशिशें हैं वो हकीकत में क्या रंग ला रही हैं। जब तक आवाम को उनके बुनियादी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ का यकीन नहीं होगा, कोई हुकूमत जो है आवाम की अदालत में सुरखरू नहीं हो सकती। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की हदायत पे वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के विजन के मुताबिक इस यूटिलिटी स्टोर के ज़रिए यहाँ की अवाम नास को सस्ती, बेहतर और क्वालिटी प्रोडक्ट्स जो हैं उनकी फराहमी यकीनी बनाई जा रही है। अवाम और हुकूमत के दरमियान जो ज़हीरा अंदोज़, मिलावट माफिया और मिडल मैन जो आड़ती के रूप में एक अज़दहा बन के खड़े हो गए हैं, हुकूमत ने उनके अज़ाइम को नाकाम बनाने के लिए ना सिर्फ पंजाब भर में यूटिलिटी स्टोर के जहाँ जहाँ आवाम को सहूलत देने के लिए ये मार्ट हैं, स्टोर्स हैं, उनको मॉनिटर करने का फ़ैसला किया क्योंकि यूटिलिटी स्टोर हुकूमत पाकिस्तान का, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का इस कौम से ये वादा था कि हम अदारे बनाएंगे। ज़िले सुबहानी के दौर में जो अदारे तबाही का शिकार हुए, जिन अदारों को सब्सिडी की लत लगाई गई और सब्सिडी के ज़रिए वो अदारे मुल्की ख़जानों पे बोझ बने रहे, यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन भी उन्हीं अदारों में से एक ऐसा अदारा था। आज अल्हम्दुलिल्लाह एमडी यूटिलिटी स्टोर यहाँ खड़े हैं, ये भी आपसे बात करेंगे और बताएंगे कि किस तरह ये खस्ता हाल, ज़ख्मों से चूर चूर अदारा, बेबसी की तस्वीर बना हुआ ये अदारा आज अपने पाँव पे खड़ा है। और ना सिर्फ इस अदारे ने वज़ीर आज़म और वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की क़यादत में अवाम दोस्त पॉलिसीज़ के ज़रिए जो अदारा इससे पहले 14 अरब का नुकसान उठा रहा था, वो अदारा दिसंबर 2020 में 4 करोड़ 60 लाख का उसने मुनाफा कमाया। पहले वो खसारे से बाहर आया और उसके बाद वो मुनाफा कमा के अपने पाँव पे खड़ा हुआ है। किसी मुलाजम को भी इस दौरान नौकरी से फारिग नहीं किया गया। शफाफियत के अमल को इस अदारे में ला के कौम के अरबों रुपए बचाए गए हैं।
اور یوٹیلٹی سٹور نے 2020 میں جو لوگ یہ سوال کرتے ہیں نا کہ پاکستان تحریک انصاف نے آ کے کون سا تیر مار لیا جی، تیر جو ہے وہ ان سینوں پہ جا کے پوست کیے ہیں پاکستان تحریک انصاف نے جنہوں نے سرکاری خزانے کو نانی جی کی دکان سمجھ کے لوٹا اور اپنی جیبیں بھری اور قومی ادارے جو ہیں ان کو بدحال کیا۔ یوٹیلٹی سٹور کارپوریشن کی ریوائیول، اس کا اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا اور مستحکم ہونا اس بات کی نشاندہی کرتے ہے کہ رائٹ پرسن ایٹ دی رائٹ جاب، ایسی لیڈرشپ جو خود جس کا دامن صاف ہو، وہ اداروں کو نہ صرف امپاور کر لیتی ہے، بااختیار بنا لیتی ہے، بلکہ انہیں اپنی مدد آپ کے تحت ایک اٹانومس آرگنائزیشن کو کام کرنے کا سلیقہ بھی سکھا دیتی ہے۔ جو یوٹیلٹی سٹور کارپوریشن نے 2020 میں 7 ارب روپے کے جو واجبات تھے، جو سابقہ حکومتوں نے مال خریدا ہوا تھا مارکیٹ سے، یوٹیلٹی سٹور کے ذریعے اپنی دکانداری چمکائی، سیاسی دکانداری چمکا کے وہ گھر چلے گئے، تو ضلع سبحانی کا جو ٹولہ تھا ان کے خرید و فروخت کی مد میں 7 ارب روپے یوٹیلٹی سٹور نے 2020 میں ادا کیے واجبات کی شکل میں، اور 8 ارب روپے کا ٹیکس بھی اس حکومت کو دیا۔ یوٹیلٹی سٹور نے 100 ارب کی سبسڈائزڈ اشیاء 2020 میں عوام الناس کو فراہم کی، اور اسی طرح وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے جو پنجاب کے اندر رہنے والے پسے ہوئے طبقے ہیں ان کے لیے لنگر خانے کھولے، پناہ گاہیں بنائیں اور سستے بازار قائم کر کے اس بات کو یقینی بنایا کہ جو ہمارے مستحق اور نادار لوگ ہیں ان کی مشکلات کو ہم حل کریں، اور یوٹیلٹی سٹور جیسے ادارے جو ہیں دیہات کے اندر مہنگائی کی کمر توڑنے میں مصروف عمل ہیں۔ ہمیں احساس ہے اس بات کا کہ اس وقت عام شہری اور پسے ہوئے ہمارے عوام جو ہیں مہنگائی نے ان کی کمر توڑی ہوئی ہے، تو یوٹیلٹی سٹور کارپوریشن اور سستے بازاروں کے ذریعے حکومت پنجاب جو ہے وہ اس مہنگائی کی کمر توڑنے نکلی ہے۔ آج ایم ڈی صاحب کی موجودگی میں میں یہ آپ سے وعدہ کرتی ہوں کہ مافیاز کو للکار کے زمین بوس کرنے کا جو عزم وزیر اعلیٰ عثمان بزدار لے کے نکلے ہیں، ہم غلہ منڈیوں میں، ہم سبزی منڈیوں میں اور بڑے بڑے جو ہمارے تھوک کے اوپر بنے گودام ہیں ان کو آٹومیشن کی طرف لے کے جا رہے ہیں، کیونکہ کسان سے جو کم نرخ پہ سبزی، فروٹ یا دیگر پروڈکٹ جو ہیں وہ خرید لی جاتی ہیں، کنزیومر تک وہ مہنگے داموں فروخت کی جاتی ہیں، جس سے وہ مڈل مین نہ ٹیکس دیتا ہے، نہ وہ کسی رجسٹرڈ میکانزم کے تحت اس شرح منافع کو ڈکلیئر کرتا ہے جس کی قیمت غریب عوام ادا کرتے ہیں۔ تو حکومت نے جدید ٹیکنالوجی کا سہارا لیتے ہوئے غلہ منڈیوں کو، سبزی منڈیوں کو اور تھوک اور پرچون کے درمیان ایک آٹومیشن اور آن لائن سسٹم کو متعارف کرایا ہے۔ کل انشاءاللہ عن قریب جس وقت بھی ہمیں سپیس ملے
میڈیا کی آنکھ سے ان حکومتی اقدامات کو ہم ضرور دکھائیں گے تاکہ ہم یہ باور کروا سکیں کہ اگر عوام مشکل میں آتے ہیں تو جو عوام میں سے جنم لینے والی حکومت ہوتی ہے وہ سکون سے نہیں بیٹھا کرتی. آپ کے درد کو ہم دل سے محسوس کرتے ہوئے ان مشکلات کے ازالے کے لیے پرعزم ہیں, اور ایم ڈی یوٹیلٹی اسٹور صاحب سے میں گزارش کروں گی کہ وہ اپنی کارپوریشن کے عوام دوست اقدامات سے میڈیا کو آگاہ کریں تاکہ آج یہ جو مہنگائی کا طوفان ہے اس کو یوٹیلٹی اسٹور ہینڈل کرنے کے لیے, اس کو اوور کم کرنے کے لیے کیا پالیسیز متعارف کرا رہی ہے تاکہ یہ چینی کا جو رونا دھونا ہے, جو آٹے کی مہنگائی کا شور و غل ہے, یہ میڈیا کی سکرین پہ ہے یا نیچے حقیقت میں بھی عوام جو ہے اس کے شکنجے میں ہے. اس حقیقت سے پردہ اٹھانا اشد ضروری ہے, اور جو جائز آپ کے مسائل ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ چینی کا بحران پیدا کرنے والے افراد جو ہیں وہ کیا چاہتے ہیں. ہمیں اس بات کا بھی احساس ہے کہ جو سندھ کی حکومت نے پروکیورمنٹ نہیں کی, زیرو پروکیورمنٹ کے بعد حکومت کے جو فیڈرل گورنمنٹ کے سٹاک ہیں ان سے ان کو سپلائی ہوئی, تو جہاں ڈیمانڈ سپلائی گیپ آئے گا وہاں کرائسس آتا ہے. لیکن حکومت نے کمر کس لی ہے کہ ہم نے ان کی کمر توڑنی ہے, منافع خوروں کی, ذخیرہ اندوزوں کی اور ملاوٹ خوروں کی. آپ کا شکریہ جی, آپ تھوڑا سا ان اقدامات کے حوالے سے میڈیا کو اپڈیٹ دیں. آپ بھی بتا دیجیے گا. جی السلام علیکم, میرا نام محمد لودھی ہے جی, میں مینیجنگ ڈائریکٹر ہوں یوٹیلٹی اسٹور کارپوریشن. پرائم منسٹر ریلیف اسکیم جو تھی وہ جنوری 2020 میں شروع ہوئی, اور اس کے جتنے بھی 5 ٹاپ آرٹیکلز تھے, آٹا, چینی, دالیں, گھی اور چاول, اس پہ ایک قیمت مینٹین کی گئی. اسپیشلی آٹے اور چینی کی اگر میں بات کروں, گھی کی, تو جنوری میں جو ریٹ فکس ہوا تھا یعنی چینی 68 روپیز کی, اور آج بھی وہ 68 روپیز کی ہے, انسپائٹ کہ اس میں فلکچویشن آئی انٹرنیشنل مارکیٹ میں بھی اور لوکل مارکیٹ میں بھی. یہ بیکاز کموڈٹی ہے, یہ اسی طرح ڈرائیو ہوتی ہے. اسی طرح اگر آپ آٹے کی طرف آئیں تو آٹا 800 روپے پہلی جنوری کو 2020 کو 800 روپے کا تھیلا تھا, اور آج بھی اگر آپ لینا چاہیں تو 800 روپے کا ہے. گھی 170 روپے جو تھا کلو, وہ اس کی بھی پرائس اتنی ہے. تو ہم نے پوری اپنی کوشش کی ہے کہ اس کی ترسیل پوری رہے پورے سال, کوئی کمی بیشی نہ ہو. آف کورس جب ڈیمانڈ زیادہ ہوتی ہے اس میں فلکچویشن ہوتی ہے, کچھ کمی بیشی ہو جاتی ہے, لیکن یوٹیلٹی اسٹور نے ایک لینڈ مارک اچیو کیا, جس طرح فردوس شاہی سوان صاحبہ نے ابھی بتایا کہ ہم نے اس سال تقریباً 100 ارب روپے کا ٹرن اوور اچیو کیا, جس میں سے ہم نے تقریباً 7.5 ارب جو ہمارے کنزیومر کے وینڈرز کے آؤٹ اسٹینڈنگ ہے وہ ہم نے پچھلے 1.5 سال میں واپس کیے ہیں. 8 ارب روپے کا ہم نے ٹیکس جمع کرایا. اب ہم خود انحصاری پہ, اور ہمارے جتنے ایکسپینسز ہیں یو ایس سی کے وہ اب ہم خود اٹھا رہے ہیں, ہم گورنمنٹ کی کوئی گرانٹ نہیں ہے اور سبسڈی ہم پاس کر رہے ہیں. یہ تھے سوال. اگر آپ کا کوئی سوال اس موضوع پہ ہو تو جو اقدامات ہم نے لیے, اور انشاءاللہ ہاں جی ایک چیز اور ایڈ کرتا چلوں, رمضان میں ہم ابھی سے ہم نے تیاری شروع کر دی ہے تاکہ ہمارے تمام جو سٹورز پہ جتنی بھی رمضان کی انشاءاللہ پچھلے سالوں کی طرح اس سال بھی 19 اشیاء پہ سبسڈی ہوگی, گورنمنٹ ہمیں انشاءاللہ اس پہ پرووائڈ کرے گی. تو اور ہم انہی اشیاء پر ہماری ابھی سے کوشش ہے کہ ہمارے سٹاکس پورے ہوں تاکہ رمضان میں یہ مشکلات لوگوں کو پیش نہ آئیں. تھینک یو. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ مجھ میں جو افسوسناک واقعہ جو پیش آیا ہے, اپوزیشن ساری 1 بائی 1 جا رہی ہے, انٹیریئر منسٹر چلے گئے, لیکن ان کی جو ڈیمانڈ ہے وہ پرائم منسٹر کو اپنے درمیان دیکھنا چاہتے ہیں اس دکھ اور تکلیف کی گھڑی میں. تو پرائم منسٹر کیوں جانے سے گریز ہیں یا کیوں تاخیر کر رہے ہیں کہ لوگ وہاں پر میتیں لے کے اس سردی میں سڑک پر بیٹھے ہوئے ہیں؟ دیکھیں یہ بس بدقسمت سانحہ جو ہے یہ ہر حکومت کے دور میں دہرایا جاتا رہا, اور دہشت گردی کی لپیٹ میں ہمارے ہزارہ برادری کے خاندان آتے رہے. وہ
पीपल्स पार्टी के दौर में भी हुआ, PMLN के दौर में भी हुआ और अनफॉर्चुनेटली अब वो हमारे दौर में भी हुआ। ये मसलसल एक दहशतगर्दी के साथ जुड़ा ये एक पाकिस्तान मुखालिफ क़ुव्वतों का वो स्याह अमल और कारस्तानी है, जिसका मकसद पाकिस्तान में जो हमारी बैनुल मज़ाहिब हमआहंगी है उसको तारा तारा करना है, उसको पारा पारा करना है। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को पाकिस्तान में बसने वाला हर शहरी अज़ीज़ है और हर शहरी के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना हमारी आइनी, अखलाकी और इंसानी ज़िम्मेदारी है। जो मुतालबात उन मुतासरीन के लवाहकीन के सामने आए, वज़ीर आज़म ने उस हवाले से कमेटी तश्कील दी। उस कमेटी ने वज़रा ने दौरे भी किए और अभी भी वज़ीर आज़म के नुमाइंदे कोयटा में मौजूद हैं, उनसे बातचीत कर रहे हैं, गुफ्तो शनीद कर रहे हैं। मैं पूरी उम्मीद हूँ कि जो हमारे मुहिब वतन हज़ारा के मुतासरीन हैं वो इस वक्त दुख में ज़रूर हैं, उनके अपने बिछड़ गए हैं और हमेशा उनके साथ नाइंसाफ़ी हुई है, जुल्म हुआ है। हम सारे 22 करोड़ अवाम उनके साथ हज़ार यकजहती करते हैं और हमें ये भी पता है कि वो पुरअमन लोग हैं और पाकिस्तान पे उन्होंने हमेशा जाने निछावर की हैं। जो इस वक्त टीम जो है वहाँ कोयटा में मौजूद है वो उनके मुतालबात को सुन के वज़ीर आज़म से हदायत लेके हर मुमकिना कोशिश कर रही है कि उनके तमाम जायज़ मुतालबात पूरे कर दिए जाएं। मैं पूरी उम्मीद हूँ कि चंद घंटे बाद उस हवाले से कोई अहम पेशरफ्त सामने आएगी और मैं आपके तवस्सुत से उनसे अपील भी करती हूँ कि वज़ीर आज़म लाशों पे सियासत को किसी सूरत भी एनकरेज नहीं करते। हमें आपका दुख अजीज़ भी है और हम बार बार आपसे अपील भी करते हैं कि आप उनकी अपनों की तदफीन करें। वज़ीर आज़म आपके पास अफसोस के लिए ज़रूर आएंगे। रही बात हमारे दो सियासी बिलावल साहब की और मरियम बीबी की, तो अनफॉर्चुनेटली उन शहीदों की लाशों पर भी आज वज़ीर आज़म को तनकीद का निशाना बनाने का जो वतीरा था उन्होंने ना बदला और इस वक्त जो है वो हमें पाकिस्तान की सलामती के लिए सियासी हम आहंगी की ज़रूरत है। इस वाक़े पे वज़ीर आज़म पे तनकीद करके आप पाकिस्तान मुखालफीन को मौका फ़राहम ना करें। वज़ीर आज़म बैनुल मज़ाहिब हमआहंगी को प्रमोट करना चाहते हैं और इंशाअल्लाह रियासत और हुकूमत तमाम अदारे मिल के जो इंतहा पसंदी और दहशत गर्दी के साथ जुड़ा बयानिया है उसको शिकस्त देने में मसरूफ़ अमल है। मैं सिर्फ़ बिलावल और मरियम बीबी से ये कहना चाहती हूँ कि आप अपनी आस्तीन में छुपे उन सांपों को ज़रूर पहचाने जिन्होंने हमेशा उस दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी की सोच को परवान चढ़ाया। वज़ीर आज़म ने हमेशा उस सोच को कत्ल किया। उस सोच का जो एक महवर और मरकज़ है पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम का शिकार करना, हमने मिल के उसका कलाकमा करना है कि पाकिस्तान की सलामती, पाकिस्तान के अंदर जो हमारी मजहबी रवादारी और हम आहंगी है उसको हर हाल में हमने मुकद्दम बनाना है। अच्छा मैडम, ये बताइएगा, पंजाब जो है 12 करोड़ आवाम का सूबा है,
पंजाब के अवाम बड़े कॉन्शियस है अपने वज़ीर आला के हवाले से, उनकी जो मेडिकल कोरोना रिपोर्ट्स हैं वो मंजर आम पर क्यों नहीं लाई गई, या इसके पीछे भी कोई मोकलों की कारस्तानी है कि रिपोर्टें आवाम को नहीं दिखानी कि वाकई कन्फर्म हो जाए उन्हें कोरोना था या नहीं है, और जो रिपोर्ट्स हैं क्यों इसे रखा गया। इसी तरह शरीफ फैमिली भी किया करती है कि पहले कुछ राज छुपा लेती है, जब प्रेशर बढ़े तो फिर कहते हैं हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा हो गया। तो आपने क्यों प्रोपेगेंडे का मौका दे दिया है रिपोर्टें छुपा के वज़ीर आला की? पहली बात तो ये है कि कोरोना कोई शौकिया किसी शख्स को ऐसी कोई तारफ़ी टाइटल और लेबल नहीं है कि जो फ़खरिया को अपने साथ लगा लेता है। ये एक बदकिस्मती से ऐसी सीरियस वो वायरस भी है और वबा भी है जिसका शिकार जो है वो कोई सियासत में हो, वज़ीर आला हो या आम शहरी हो, सब उसकी लपेट में आ रहे हैं और उसके लिए एहतियात ही वाहिद हल है। जो आपने कहा कि वज़ीर आला साहब का, देखिए इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह उनका जो टेस्ट नेगेटिव आया, आज वो वज़ीर आज़म कल तशरीफ़ ला रहे हैं लाहौर। उनके दौरे के हवाले से जो ब्रीफिंग्स हैं वो लेने में मसरूफ़ अमल हैं। उन्होंने अपने आप को आइसोलेशन में किया था, लेकिन जो सरकारी ज़िम्मेदारियाँ हैं वो उस आइसोलेशन में भी अदा की हैं और आज शुक्र है कि वो सेहतयाब हो के अपने फ़राइज़ की अदायगी में मसरूफ़ अमल हो गए हैं। और कल वज़ीर आज़म की क़यादत में जो तरजीहात अवामी मफाद की हैं वो वज़ीर आज़म के साथ बैठ के पंजाब के 12 करोड़ आवाम के दुखों के मदावे के लिए पुरज़म नजर आए। मैडम बताएं कि जिस तरह आप चल रही हैं, आप जिस तरह आप माफिया के खिलाफ निकल पड़ी हैं, इससे पहले एक डकैती हुई थी, जहांगीर तरीन पे इल्ज़ाम लगाया गया था, वो 200 अरब से ज़्यादा थे, उन्होंने चीनी का जो किया था, उस पर हुकूमत ने कमीशन भी बनाया लेकिन कुछ निकला नहीं। देखिए बात यह है कि हुकूमत ने ये अज़्म जो है उसका बार बार इयादा किया और उसको दोहराया कि नो वन इज़ अबव द लॉ। कोई भी जो साबका अदवार में आपने देखते रहे कि किसी ने अपनी मंजी थले डंडा नहीं सी फेरिया, और पहली दफ़ा अगर ये जुरत वज़ीर आज़म इमरान खान और वज़ीर आला ने की तो ये उनका क्रेडिट है, डिसक्रेडिट नहीं है। हाँ, एक इंक्वायरी कमीशन की जो रिपोर्ट है उसके साथ जो गठजोड़ बेनकाब हुआ कि किस तरह साबका अदवार में हुकूमतें उस माफिया के साथ मिल के मनपसंद अफराद को नवाजने का जो फरीज़ा अंजाम दिया करती थी, वो अभी गठजोड़ तो बेनकाब हुआ, लेकिन अदालत के अंदर उस कमीशन के हवाले से कुछ तहफ़्फ़ुज़ात लेके शुगर मिल एसोसिएशन गई है। अदालतों ने हक़ और सच का मुवाजना करते हुए फ़ैसले करने हैं। हुकूमत जो है रूल ऑफ लॉ पे बिलीव करती है और आवाम का दर्द, आवाम का एहसास, आवाम का मुफाद हमें हर हाल में मुकद्दम है, अजीज़ है, उस पे कोई समझौता नहीं होगा। डॉक्टर साहब वाले सवाल पे आ जाते हैं कि क्या उन्हें इस पॉलिटिकल टर्मोइल के मौसम में उन्हें खामोशी के लिए कहा कि आप आइसोलेशन में चले जाएं? देखिए ये वो जहरीला प्रोपेगेंडा है और वो शैतानी सोच है जो आपके ज़हनों में जन्म लेती है कि किसी बीमार को भी आप नहीं बख्शते। हमें बीमारी के ऊपर इस किस्म के सवालात जचते ही नहीं हैं, लेकिन जो भी इस पे सियासत करना चाहता है, मैं उन्हें ये बताना चाहती हूँ कि वज़ीर आला हूँ या वज़ीर आज़म हूँ या उनकी काबीना का कोई भी रुकन हो, कोरोना का वायरस हो या करप्शन का वायरस हो, हर एक को शिकस्त देने के लिए पुरज़म है
اور دونوں کا پیرالل ساتھ ساتھ ہم علاج کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحبہ یہ بتائیے گا کہ بڑے آپ عوامی اقدامات کی بات کر رہی ہیں، لیکن گزشتہ 24 گھنٹے میں جو شوگر کی پرائز ہے وہ کوئی 7 سے 10 روپے پر کے جی کے حساب سے بڑھ گئی ہے، اور تمام اسٹاکسٹ اور جو شوگر ڈیلرز ہیں انہوں نے کہا ہے کہ اگر یہی ٹیمپو برقرار رہا تو یہ دوبارہ 100 سے ابو اگلے 2-3 روز میں چلی جائے گی۔ دیکھیں، یہ گنے کا جو کاشتکار تھا اس کی ایک قیمت ہم نے متعین کی، اس کاشتکار کو ریلیف دیا گیا۔ انفارچونیٹلی اس کاشتکار کا جو فکسڈ ریٹ تھا اس سے ہٹ کے انہوں نے مہنگے داموں ملز کو گنا کی وہ روک کے فصل، تو ایک بحران آیا جس سے ملوں کے درمیان کمپٹیشن آیا اور وہ مہنگا گنا خریدنے پہ مجبور ہوئی، جس کی وجہ سے یہ کرائسس ہمارے نوٹس میں بھی آیا ہے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے اس پہ کمیٹی بنا دی ہے، اور حماد اظہر صاحب کی قیادت میں فیڈرل گورنمنٹ بھی شوگر کین کمیشن کے ذریعے اور ہمارے جو کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان ہے جو ان کموڈیٹیز کو دیکھتا ہے، اس کی سربراہی میں چیئرمین اور ان کے جو افسران ہیں، ہم تمام صورتحال پہ نظر رکھے ہوئے ہیں اور اس کا جائزہ لے رہے ہیں کہ یہ جو مصنوعی مفاد پرستی ہے، جو اپنے فائدے کے لیے مہنگا گنا میلز کو فروخت کرنے والے عناصر ہیں، ان کی بھی ہم سرکوبی کریں تاکہ جو پیرٹی ہے، قیمت میں استحکام ہے، وہ یقینی بنایا جا سکے۔ میڈم یہ جی انصاری صاحب، میڈم ویسے آپ کی ذاتی رائے کیا؟ آپ نے کہا ہے کہ یہ چیک کرنے کی ضرورت ہے کہ مہنگائی ہے بھی کہ نہیں، آپ کی نظر میں مہنگائی ویسے ہے کہ لوگ یہ چیخیں مار رہے ہیں؟ دیکھیں، کچھ شونج ویراواں اوکھیاں سن، کچھ گل وچ غم دا توق بھی سی، کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن، کچھ سانو مرن دا شوق سی۔